बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। किताब दोस्त में आप तमाम लोगों को खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम खैर आफियत से होंगे। तो मेरे सामने जो किताब मौजूद है, शोराए आफाक किताब, रिच डैड पुअर डैड। आप अगर सेल्फ़ हेल्प की थोड़ी सी भी जांच पड़ताल रखते हैं, सेल्फ़ हेल्प के बारे में थोड़ा सा कोई इल्म रखते हैं, तो ये किताब आप लोगों को सर फहरिस्त नज़र आई होगी। रिच डैड पुअर डैड, इसका उर्दू तर्जमा मोहम्मद बशारत ने जो कि उसका उर्दू तर्जमा किया, वो एडिशन मेरे पास मौजूद है। तो इस किताब के जो पहले अमीर बाप गरीब बाप, रिच डैड पुअर डैड, पहले इंट्रोडक्शन में चंद एक बातें जो कि आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। फिर इसके बाद इसमें जो 8 या 9 इसके जो बाब हैं 8, फिर उसके बाद 1 बाय 1 डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो ये कि रॉबर्ट कियोसाकी जो कि एक एंटरप्रेन्योर है, बड़े ही मशहूर और बड़े ही जिनका ताल्लुक़ एक किसी गरीब ख़ानदान से था, कोई इतना, लेकिन उनका ये था कि अब इसके 2 रिच डैड पुअर डैड, एक उनके वालिद थे जो कि बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे थे, डिग्री याफ्ता थे, और दूसरी तरफ जो रिच डैड थे वो उनके दोस्त के वालिद थे। अब उन्होंने, रॉबर्ट कियोसाकी ने उन दोनों वालिद से सीखा। अब सिर्फ सोच का फ़र्क था, हकीकत में वो ये नहीं था कि गरीब अपने अपनी ज़िंदगी में वो अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, अपने अपने फील्ड के वो गुरु थे, लेकिन सिर्फ फ़र्क था सोच का। एक बाप कहता था कि पैसे की मोहब्बत तमाम बुराइयों की जड़ है, दूसरे का कहना था पैसे की कमी तमाम बुराइयों की जड़ है। अब इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ पैसा ही, अब आगे आगे आप इसको थोड़ा सा सुनते जाएंगे, मज़ीद ये चीज़ें क्लियर होगी। अब मेरा ज़्यादातर वक्त इसी फ़िक्र में गुज़रता था और मैं अपने आप से ये सवाल पूछता रहता था, जैसा कि वो ऐसा क्यों है। अब किसी के ऐसा होने में हमारा क्या किरदार है, हम क्या कर सकते हैं अगर कोई वैसा है तो। अब ये आथर क्या लिखते हैं कि मैं पहले ये सोचता था कि वो ऐसा क्यों है, फिर उसके बाद जब वो दूसरा डैड था, वो रिच डैड, उसने ये सोचना सिखाया कि ये कह देना इंतहाई आसान होता है, हाँ ये दुरुस्त कहता है, मैं इससे मुत्तफ़िक हूँ, बजाय बहस में पढ़ने के और ये सोचने के वो ऐसा क्यों है, उससे कहें कि हाँ ठीक है, दुरुस्त है, मुत्तफ़िक हूँ, आई एम एग्री विद यू, ठीक है। फिर उसके बाद अब जैसे जैसे आप इसकी मज़ीद बातें सुनना शुरू होंगे, मज़ीद जो मैंने ये उसमें जो हाईलाइट की हैं चीज़ें, जो मैंने उसमें से थोड़ा सा ऑब्ज़र्व किया, सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। उसमें एक है कि गरीब वालिदैन अपने बच्चे को दौलत के बारे में क्या बता सकते हैं। वो महज ये कहते हैं स्कूल जाओ, सख्त मेहनत करो, पढ़ाई करो, किस लिए, नौकरी के लिए। लेकिन बरअक्स इसके रिच डैड वो कहते हैं कि पढ़ो, सख्त मेहनत से पढ़ो, लेकिन इसलिए नहीं कि तुम नौकरी करो, बल्कि इसलिए कि तुम किसी कंपनी के मालिक बनो और तुम्हारे लिए कोई नौकरी करे। अब ये सिर्फ सोच की बात थी, लेकिन अफसोस के साथ हमारे माशरे में अभी तक वो चीज़ नहीं आई जो कि इस किताब में आज से कोई 25 साल पहले लिख दी गई थी। कि अफसोस की बात है कि दौलत के बारे में स्कूलों में नहीं पढ़ाया जाता। स्कूल्स इल्मी, दरसी और पेशा वाराना महारतों पर अपनी तवज्जो मरकूज़ रखते हैं, लेकिन मालियाती महारतों पर तवज्जो नहीं देते। और हमारे यहाँ तो यही समझा जाता है कि दीन सिर्फ़ है मौलवी के लिए, दीन सिर्फ़ है एक दाढ़ी जिसने रखी है उसके लिए। तो हमने सिर्फ मखसूस तबकों में उन चीज़ों को बांट दिया है। जैसा कि पहले हमारे मुस्लिम साइंटिस्ट, एक ही साइंसदान, वो मुफक्किर भी था, फ़िलासफ़र भी था, एस्ट्रोनॉमर भी था, पोइट भी था, उसके अलावा उसमें के पास इतनी सारी स्किल्स थी सिर्फ एक इंसान के पास। लेकिन अब क्या है कि एक फील्ड का इंसान दूसरी फील्ड के इंसान से बजाय मोहब्बत या बजाय हमदर्दी के वो उससे नफ़रत करता है। अब आते हैं उसके एक और मिसाल की तरफ, कि मिसाल के तौर पर एक डैड को ये कहने की आदत थी, मैं ये चीज़ ख़रीदने की इस्तात नहीं रखता। ये अब पुअर मेंटालिटी की बात हो रही है, ये पुअर, हकीकतन पुअर नहीं बल्कि पुअर मेंटालिटी की सोच, गरीब जिसकी हो। अब एक कहता था कि मैं इसको ख़रीदने की इस्तात नहीं रखता, उसी के साथ दूसरे डैड ने ये कहने से मना किया और उन्होंने मुझ पर ज़ोर दिया कि मैं ये कहूँ
کہ میں کس طرح اس کو خریدنے کے قابل ہوں گا۔ ایک والد ہے وہ بیان کر دیتا ہے کہ نہیں تم ایسا نہیں کر سکتے، ایسی چیز تم خریدنے کی استطاعت ہی نہیں رکھتے، جبکہ دوسرا کہتے ہے سوال کرنے پر مجبور کرتا ہے، وہ کہتے کہ میں کس طرح اسے خریدنے کے قابل ہوں گا۔ اب یہ ایک لفظ کہ کس طرح، وہ یہ خود سے سوال جو ایک انسان کرتا ہے کہ کس طرح، تو پھر وہ کچھ کرنے پر مجبور کرتا ہے، بجائے اس کے کہ آپ یہ سن کر یہ سوچ کر کے یہ تو میں کر ہی نہیں سکتا اور خاموش ہو جائیں۔ اور اس کے علاوہ جو دوسرے والد تھے اس نے سوچنے پر مجبور کیا کہ کس طرح۔ پھر اس کے بعد تھوڑا سا ایک دو باتیں اور اسی طرح پھر ایک ڈیڈ جو تھا پور ڈیڈ، وہ کہتا تھا کہ میں اس لیے امیر نہیں ہوں کہ تم میرے بچے ہو۔ صرف الفاظ کا چناؤ سیم ہے، الفاظ آگے پیچھے کرنے کا فرق ہے، بات کا مطلب ہی چینج ہو جاتا ہے، ایک اس مینٹیلٹی کا اور ایک اس مینٹیلٹی کا، صرف الفاظ وہی ہیں، صرف الفاظ چینج کیے ہیں۔ ایک کہتا ہے کہ میں اس لیے امیر نہیں ہوں کہ تم میرے بچے ہو، جبکہ دوسرا جو ریچ ڈیڈ تھا وہ کہتا تھا کہ مجھے اس لیے امیر ہونا ہے کہ تم میرے بچے ہو۔ اب یہ صرف اس مینٹیلٹی کا فرق تھا۔ ایک کہتا تھا کہ جب پیسے کا معاملہ ہو تو بہت احتیاط کرو اور خطرات مول نہ لو، جبکہ دوسرا ڈیڈ کہتا تھا کہ خطرات سے نبرد آزما ہونے کی اہلیت پیدا کرو۔ اب ایک خطرات سے بھاگنے کی بات کر رہا تھا، جبکہ دوسرا کہتا تھا خطرات مول لیں، سیکھیں ان سے۔ اب یہ دونوں ڈیڈز کی ایک مینٹیلٹی تھی، دونوں بلز ادا کرتے تھے، ایک مہینے کے شروع میں کرتا تھا، دوسرا مہینے کے آخر میں۔ اب اینڈ پہ چند ایک مزید چیزیں ہیں، مثال کے طور پر میرا غریب باپ ہمیشہ کہتا تھا میں کبھی امیر نہیں بن سکتا، اور یہ پیشن گوئی سچ ثابت ہوئی، جبکہ دوسری جانب میرا امیر باپ ہمیشہ اپنے آپ کو ایک امیر آدمی کے طور پر پیش کرتا تھا۔ وہ کہتا تھا کہ میں امیر آدمی ہوں اور امیر یہ کام نہیں کرتے۔ ایک مرتبہ اسے سخت مالی خسارہ ہوا اور تقریباً وہ کنگال ہو گیا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنے آپ کو ایک امیر آدمی کے طور پر پیش کرتا رہا اور خود کو حوصلہ دینے کے لیے کہتا رہا۔ غریب ہونے کے لیے اور مالی نقصان سے دوچار ہونے میں فرق ہے، کیونکہ مالی نقصان عارضی ہے جبکہ غربت دائمی ہے۔ میرا غریب ڈیڈ کہتا تھا مجھے پیسے میں کوئی دلچسپی نہیں، یا پیسہ میرے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا، جبکہ دوسرا جو امیر ڈیڈ تھا وہ کہتا تھا دولت ایک طاقت ہے۔ اب اس ویڈیو کا اختتام صرف ایک بات سے کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ غریب ہونے اور مالی نقصان سے دوچار ہونے میں فرق ہے، کیونکہ مالی نقصان عارضی ہوتا ہے جبکہ غریب دائمی ہوتا ہے۔ صرف مینٹیلٹی کی بات ہے، دونوں اچھا کھاتے، اچھا پہنتے، اچھی جابز پہ، یا ایک پڑھا لکھا ایک کم پڑھا لکھا، اپنے اپنی فیلڈ کے ماہر، لیکن صرف ایک مینٹیلٹی تھی جو کہ رابرٹ کیوساکی کو یہ سوچنے پر مجبور کرتی تھی کہ ایک جو کہتا تھا کہ اس کام کو چھوڑ دیں، دوسرا رسک لینے پر مجبور کرتا تھا، سوال کرنے پر مجبور کرتا تھا، خود سے یہ کہلوانے پر مجبور کرتا تھا کہ ہاؤ آئی کین ڈو دس، میں کیسے کر سکتا ہوں یہ، ایک سوال کے طور پہ نہیں بلکہ خود سے سوال کرتا تھا، اور پھر وہی سوال کے جواب میں آج رابرٹ کیوساکی ایک اتنے مشہور انٹرپرینور، بزنس مین اور ٹیکس کے ماہر ان کو جانا جاتا ہے، ٹیکسز سے متعلق۔ تو اگر آپ لوگ یہ کتاب واقعی میں اس کو سمجھ لیں تو چند ایک جو ڈاؤٹس ہیں، چند ایک جو ذہن میں سوالات ہیں وہ کلیئر ہوں گے، کیونکہ آج کا جو دور ہے پاکستان پر ایک سینیریو جو گزر رہا ہے، اس کا سب سے بڑا مسئلہ تعلیم، اور تعلیم نہ ہونے کی وجہ پیسہ نہ ہونا، اور پیسہ نہ ہونے کی وجہ پھر وہی ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی یہ ایک دوسرے کے پروپورشنل ہیں، ایک طرف پیسے کی کمی، پھر تعلیم کی کمی۔ خیر، اگر ان دونوں میں سے ایک تعلیم اگر ہم اپنا لیں یا ہمارے
معاشرے میں یہ عام ہو جائے تو یہ سارے جتنی بھی مشکلات ہیں، سارے جتنے بھی یہ مصائب ہیں، یہ دور ہو سکتے ہیں۔ تو اسی ویڈیو کے ساتھ مجھے دیجیے گا اجازت، اور باقی جو 8 اس میں باب ہیں اس کو بھی گائے بقائے ہم ڈسکس کریں گے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور کتاب دوست اسد حیات آفیشیل یوٹیوب چینل پر ہمیشہ دیکھتے رہیں۔ پاکستان زندہ باد، والسلام، اللہ حافظ۔